अस्सलाम वालेकुम बच्चों। अल्लामा इकबाल ने कहा था, जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी। यानी दीन और सियासत जब जुदा जुदा होते हैं तो फिर उस वक़्त जो हुकूमत है वो एक चंगेज़ी हुकूमत बन जाती है। यानी कि वो हुकूमत फिर एक ज़ुल्म, ज़्यादती और नाइंसाफ़ी पर मबनी एक हुकूमत होती है। तो मैं आज आपसे बहैसियत एक टीचर, बहैसियत एक एल्डर, एक बड़ा होने के नाते मैं बच्चों से ख़ास तौर पर बातचीत करना चाहता हूँ। हम लोग स्टडी से रिलेटेड तो बातचीत करते रहते हैं। तो आज थोड़ा-सा हम सियासत के मुतालिक भी बातचीत करेंगे। बहुत सारे बच्चे जो हैं वो 18 साल के हो चुके होंगे और ये उनका पहला इलेक्शन होगा। और मुझे अपना वो वक़्त याद आ रहा है जब मैं 18 साल का हुआ और उसके बाद जब इलेक्शन हुए और मेरा वोट था। और इलेक्शन के दिनों में जिन बच्चों का वोट होता है उनकी घर के अंदर भी थोड़ी एक वैल्यू होती है कि आपने वोट डालना है। और जो बड़े होते हैं उनको इस चीज़ का कंसर्न भी होता है कि हमने तो बरादरी की बुनियाद पे या हमने फलां को वोट डालना है। तो बच्चे जो हैं वो क्या करते हैं। और मुझे अपना वो सारा वक़्त याद आ रहा है कि हम सब कज़न जो थे हम कहते थे कि हम फलाँ को वोट डालेंगे, घर वाले कहते थे कि नहीं आपने वोट फलाँ को डालना है। तो इस सारे कॉन्टेक्स्ट के अंदर जो है वो मैं आप सबसे बातचीत करना चाहता हूँ। देखें, जब मेरा टाइम था तो मेरी जो अप्रोच थी वो ये थी कि ये सब के सब चोर हैं। और इसमें से जितने भी इलेक्टेबल्स हैं उसमें से कोई भी ऐसा बंदा नहीं है कि जो इस लायक हो कि उसको वोट डाला जाए। तो मैंने और मेरे कुछ कज़न्स ने हमने ये फ़ैसला किया था उस टाइम पे कि हम वोट नहीं डालेंगे और हमने वोट नहीं डाला था। वक़्त के साथ-साथ इंसान सीखता है और इंसान को चीज़ों का बेहतर अंदाज़ में पता भी चलता है। 18 साल, 19 साल का बच्चा जो है उसको शायद बदकिस्मती से पाकिस्तान के अंदर उतनी समझ नहीं होती जितनी समझ उसको होनी चाहिए, जितनी उसको पॉलिटिकल अवेयरनेस होनी चाहिए उतनी नहीं होती। उसकी एक वजह ये भी है कि हमें हमारे निसाब के अंदर, हमारे सिलेबस के अंदर ऐसी चीज़ें नहीं पढ़ाई जाती जिससे हमारी जो पॉलिटिकल कॉन्शसनेस है वो हमारा जो है वो बेहतर तरीके से मैच्योर हो या हमें पॉलिटिकल अवेयरनेस हो। हमें मुताले पाकिस्तान के नाम पे बदकिस्मती से झूठ पढ़ाया जाता है, हमें प्रोपेगेंडा और इस तरह की चीज़ें पढ़ाई जाती हैं और हमें वो चीज़ें नहीं बताई जाती जो कि हमें बताई जानी चाहिए। तो ये तमाम जो हक़ाइक़ हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए बहुत सारे बच्चे अब ये सोच रहे होंगे कि हम भी वोट नहीं डालते। तो मैं सबसे पहले उन बच्चों से बातचीत करना चाहूँगा कि आप वोट ज़रूर डालें, क्योंकि वोट जो है वो एक अमानत भी है और आपका एक तरह से कह लें कि एक फ़रीज़ा भी है। ना सिर्फ़ ये कि आपका ये एक कौमी फ़रीज़ा है, बल्कि ये आपका दीनी फ़रीज़ा भी बनता है, क्योंकि जिस जिस तरह मैंने इकबाल के शेर से बात शुरू की थी कि जब दीन और सियासत जुदा-जुदा हो जाते हैं, तो उस वक़्त फिर हुकूमत जो है वो क्या होती है, वो एक चंगेज़ी हुकूमत बन जाती है। तो वोट ना डालना जो है, और कतील शिफ़ाई का मुझे वो शेर याद आ गया कि दुनिया में कतील उससा मुनाफ़िक नहीं कोई, जो ज़ुल्म तो सहता है, बगावत नहीं करता। तो आप अपने वोट को एक बगावत के तौर पर भी आप अपने वोट को इस्तेमाल कर सकते हैं। इस नाइंसाफ़ी, इस ज़ुल्म और ज़्यादती के खिलाफ़ एज़ अ टोकन ऑफ पावर आप अपने वोट को इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आप वोट ज़रूर डालें। बच्चे भी, नौजवान भी, बूढ़े भी, वो तमाम लोग जिनको ये लगता है कि वोट ना डालना जो है ये बेहतर फ़ैसला है, क्योंकि वोट डालने से कौन-सा फ़र्क पड़ जाना है। तो वोट जो है दैट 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 डज़ क्रिएट अ डिफरेंस। वोट से डिफरेंस आता है आपके वोट डालने से। अब यहाँ पे सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि वोट किसको डाला जाए? किसको वोट डालना चाहिए और किसको वोट नहीं डालना चाहिए? और इस हवाले से मेरा जो एक्सपीरियंस है, ये जो मेरी जो ऑब्ज़र्वेशन है, बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि आपका जो हलका है, आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी है, उसमें बहुत एक अच्छा बंदा होता है, जो आपको लगता है कि ये बंदा काम करवाता है, ये बंदा हलके के अंदर मौजूद होता है, लोगों के मसाइल हल करता है, सड़कें पक्की करवाता है, या बाकी जो तरक्कियाती काम होते हैं, वो करवाता है, तो उसको वोट दिया जाए। लेकिन बाज़ दफ़ा ये प्रॉब्लम होता है कि जो बंदा आपके इलाके में अच्छा होता है, उसकी पार्टी अच्छी नहीं होती या उसकी पार्टी आपको पसंद नहीं होती। तो ऐसी सूरत हाल में क्या किया जाए कि बंदा ठीक है लेकिन उसकी पार्टी नहीं ठीक, या जिस पार्टी जिस पार्टी के मंशूर से आप इत्तेफ़ाक करते हैं या आपको लगता है कि ये पार्टी ठीक है, उस पार्टी का जो कैंडिडेट है आपके इलाके में, वो कैंडिडेट आपको पसंद नहीं है या वो कैंडिडेट काम नहीं करता, तो ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए? मेरी जो ज़ाती राय है, वो ये है कि आपको जो बंदा है उसको देख के वोट नहीं देना चाहिए, बल्कि आपको पार्टी को देख के वोट देना चाहिए। क्योंकि वोट जो होता है वो इलेक्टेबल का नहीं होता, वोट पार्टी का होता है, क्योंकि डिसीजंस जो हैं वो पार्टी ने करने होते हैं। पॉलिसी जो है वो पार्टी बनाती है, और जब कोई भी पार्टी हुकूमत में आती है तो उसमें इंडिविजुअल्स की जो राय होती है या जो इंडिविजुअल्स की जो क्रेडिबिलिटी है उसके ऊपर बहुत कम फैसले होते हैं,
جو پارٹی کا منشور ہوتا ہے یا پارٹی کا جو لیڈر ہوتا ہے اس کے اکارڈنگلی ہی پارٹی جو ہے وہ کام کرتی ہے، اور پارٹی جو ہے وہ کسی بھی ملک کو یا پرٹیکولرلی کسی بھی علاقے کو جو ہے وہ لیڈ کرتی ہے یا اس کو وہ گورن کرتی ہے۔ اب یہاں پہ یہ بات آتی ہے کہ کس پارٹی کو ووٹ دیا جائے۔ تو یہاں پہ میں آپ کو یہ بات بتانا چاہوں گا کہ آپ جس پارٹی کو مرضی ووٹ دیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ کسی خاص پارٹی کو ووٹ دیں، کیونکہ اگر میں آپ کو کہتا ہوں کہ فلاں پارٹی کو ووٹ دیں تو وہ مس گائیڈ کرنے والی بات ہوگی، یا وہ یہی ہوگی کہ میں کسی ایک پارٹی کی سائیڈ لے کے اور اس پارٹی کی جو اس پارٹی کی نمائندگی کر رہا ہوں، جبکہ پالیٹکس کے اندر جو ٹرو پولیٹیکل سینس ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ آپ کبھی بھی کسی بھی پارٹی کے حق میں نہیں بات کرتے، بلکہ بینگ اے ٹیچر، ایک ٹیچر کا کام ہوتا ہے بچوں کے اندر یا جو لرنرز ہوتے ہیں ان کے اندر ان کا جو پولیٹیکل کانشیس ہوتا ہے اس کو امپاور کرنا، اس کو اگنائٹ کرنا، اور بچوں کے اندر جو سیاسی شعور ہے وہ بیدار کرنا۔ تو اس ویڈیو کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ کا جو سیاسی شعور ہے اس کو بیدار کیا جائے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اس پارٹی کو ووٹ دینا ہے جو پارٹی آپ کو لگتا ہے کہ اس ملک کے لیے بہتر ہے، اس ملک کے لیے جو پارٹی بہتر ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ سر اس ملک کے اندر کوئی بھی پارٹی ایسی نہیں ہے کہ جو اس ملک کے لیے بہتر ہو، تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آپ کی رائے غلط ہے، کیونکہ آپ اگر پارٹیز کے منشور کو دیکھیں گے، آپ پارٹیز کے کام کرنے کے انداز کو دیکھیں گے، تو آپ کو ضرور ایسی پارٹیز ملیں گی جن کا منشور، جن کا کام کرنے کا طریقہ، جن کی پالیسی، جن کا ویژن بڑا کلیئر سا ہوتا ہے، اور وہ بڑا ریگورسلی اپنے اس ویژن کو لے کے چل رہی ہوتی ہیں۔ اب بہت ساری پارٹیز پاکستان کے اندر ایسی بھی ہیں جو کبھی حکومت میں نہیں رہیں، لیکن ان کا جو کام کرنے کا طریقہ ہے، ان کا جو منشور ہے یا ان کی جو پالیسی ہے وہ بڑی اچھی ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے ضمیر کا فیصلہ کرنا ہے، اور اپنے ضمیر کی آواز اپنے ضمیر کی آواز کو جواب دیتے ہوئے، اپنے ضمیر کی آواز پہ لبیک کہتے ہوئے آپ نے اپنا ووٹ جو ہے وہ ضرور جا کے کاسٹ کرنا ہے۔ اور جس عمر میں آپ لوگ ہیں، اس عمر میں انسان کے لیے یہ چیز بہت ضروری ہوتی ہے کہ آپ ان تمام چیزوں کی سمجھ بوجھ رکھیں، آپ کو یہ پتہ ہو کہ ملک میں کیا چل رہا ہے، اور پولیٹیکل اویئرنیس کیا ہوتی ہے، پالیٹکس کیا ہوتی ہے، گورننس کیا ہوتی ہے، ہمارے ملک کا آئین کیا ہے۔ تو یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں ان کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اور آپ اس طرح کی جو اویئرنیس ہے وہ اپنے اندر ضرور رکھا کریں۔ اور لانگ سٹوری شارٹ بات یہی ہے کہ آپ نے ووٹ جو ہے وہ ضرور کاسٹ کرنا ہے، اور اپنے والدین کے دباؤ میں آ کے، یا اپنے برادری کے دباؤ میں آ کے، یا دوستوں کے دباؤ میں آ کے، یا دیکھا دیکھی، وہ ہوتا ہے نا چلو تم ادھر کو ہوا ہو جدھر کی، تو آپ نے اس طرح سے بھیڑ چال کا حصہ نہیں بننا، اور آپ نے اپنے ضمیر کی آواز کو سن کر اور خود فیصلہ کر کے آپ نے ووٹ ڈالنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ بعد میں جا کے آپ کو پچھتاوا بھی ہو کہ میں نے ووٹ غلط پارٹی کو دے دیا تھا، یا میں نے غلط بندے کو دے دیا تھا، لیکن پھر انسان اسی طرح سیکھتا ہے، اسی طرح سے انسان سیکھتا ہے، اور اسی طرح سے ہی پھر آپ کو پتہ چلے گا جب اگلی دفعہ آپ ووٹ کاسٹ کر رہے ہوں گے، تو آپ کو زیادہ بہتر انداز میں پتہ ہوگا کہ مجھے کس کو ووٹ کاسٹ کرنا ہے۔ لیکن ووٹ کا بائیکاٹ آپ نے بالکل نہیں کرنا، آپ نے جا کے اپنا ووٹ کاسٹ کرنا ہے، اور اس کو ایک قومی، دینی ذمہ داری سمجھ کے آپ نے اپنا ووٹ جو ہے وہ کاسٹ کرنا ہے۔ شیئر کریں اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے کلاس فیلوز کے ساتھ، اور اس پولیٹیکل اویئرنیس کی جو کیمپین ہے اس میں شامل ہو جائیں، اور کیونکہ یہ ملک آپ کا ہے، اس ملک کے پاسباں آپ ہیں، اور ہم بوڑھے ہو جائیں گے، ہم جو ہے وہ اس دنیا سے چلے جائیں گے، تو جو یوتھ ہے اس نے ہی پھر آ کے اس ملک کو سنبھالنا ہے۔ تو یو آر دا فیوچر آف دس کنٹری، اینڈ یو آر دا ٹارچ بیئرر آف دا چینج۔ آپ اس چینج کا حصہ بنیں، اور اپنا ووٹ جو ہے وہ ضرور کاسٹ کریں۔ بہت شکریہ، خدا حافظ۔